आदाब नाजरीन, प्रोग्राम बिजनेस बज़ में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान सईद तजम्मुल कादरी। नाजरीन, आप जानते हैं इस प्रोग्राम में हम एंटरप्रेन्योरशिप पे बात करते हैं, हम स्टार्टअप्स की बात करते हैं, हम इकोनॉमी के उन डिफरेंट सेक्टर्स की बात करते हैं जिनमें एंटरप्रेन्योरशिप के अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है और जिन्हें एक्सप्लोर किया जा सकता है। बुनियादी मकसद यही है कि जो हमारे यूथ है, जो हमारे पढ़े लिखे नौजवान हैं, जो हमारा सबसे बड़ा सरमाया है, वो ज़्यादा से ज़्यादा एंटरप्रेन्योरशिप की और स्टार्टअप्स की ओर अट्रैक्ट हो जाए, जिससे कि ना सिर्फ वो अपने लिए बल्कि औरों के लिए भी रोज़गार के वसाइल तलाश करने में अपना रोल अदा कर सके और मुल्क व कौम की तरक्की में अपना किरदार निभा सकें। नाज़रीन, प्रोग्राम के हर शुमारे में हम एक अलग मौजू पर बात करते हैं और उस सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप के एवेन्यूज़ जो है तलाश करने की कोशिश करते हैं। आज भी हमने अपनी रवायत को बरकरार रखा है, आज भी हमने एक मौजू का इंतखाब किया है, एक शोबे का इंतखाब किया है। आज हम विंटर बेडिंग के हवाले से, विंटर बेडिंग बिजनेस जो है कश्मीर में, उसके हवाले से बात करेंगे। नाज़रीन, जब भी विंटर बेडिंग की बात आती है, किसी चीज़ की डिमांड हो ना हो, हमारे यहाँ विंटर बेडिंग की डिमांड तो हमेशा रहती है, क्योंकि हमारा एक स्पेशल विंटर है। जब रेस्ट ऑफ द कंट्री के साथ हम कंपेयर करते हैं, हमारी रिक्वायरमेंट्स अलग है, हमारी डिमांड्स अलग है, और जब डिमांड्स है तो सप्लाई है, और जब सप्लाई है तो एंटरप्रेन्योरशिप है, बिजनेस है। नाज़रीन, इसी मौजू पर आज बात करेंगे। इस सेक्टर में एंटरप्रेन्योरशिप के किस तरह के अपॉर्चुनिटीज़ है, कितना स्कोप है, किस तरह के चैलेंजेस है, कौन कौन से नए डायमेंशंस ऐड हो चुके हैं इस सेक्टर में, इसी सब पर बात करेंगे। और बात करने के लिए हमने आज अपने स्टूडियो में 3 खास मेहमानों को दावत दी है। सबसे पहले मैं अपने मेहमानों को ही आपके साथ मुतारिफ कराता हूँ। हमीदा अख्तर साहिबा हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है, ये जनरल मैनेजर इंडस्ट्रीज़ हैं। इनके साथ साथ हमारे साथ इनामुल हक साहब है, ये एक बिजनेस जर्नलिस्ट है नाजरीन, और हमारे साथ गुलाम जिलानी साहब है, ये एक एंटरप्रेन्योर है। आप तीनों का बहुत बहुत इस्तकबाल है हमारे शो में, बहुत शुक्रिया यहाँ पे तशरीफ लाने के लिए। नाजरीन मोहतरम, इससे पहले कि हम अपने मेहमानों से बात करें इस मौजू के हवाले से, हमारे प्रोग्राम का एक फॉर्मेट है और इसमें हम सबसे पहले एक फिल्म चलाते हैं, छोटा सा फिल्म चलाएंगे हम, जिसमें हम एक कुछ पहलू उजागर करने की कोशिश करेंगे इस विंटर बेडिंग के हवाले से। आप ये फिल्म देखिए, इसके बाद जब आप लौट के आएंगे तो हम मेहमानों से बात करेंगे। कश्मीर न सिर्फ अपनी दिलकश कुदरती मनाजर के लिए मशहूर है, बल्कि अपनी सख्त सर्दियों के लिए भी जाना जाता है। हिमालयी खित्ता सर्दियों के महीनों में इंतहाई ठंड का सामना करता है, जहां दर्जे हरारत अक्सर -8 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर जाता है। ये मौसमी हालात मियारी गर्म बिस्तरों की मसनूआत जैसे रजाइयां, कंबल, कंफर्टर्स, गद्दे और बरकी कंबल के लिए जबरदस्त तलब पैदा करते हैं। कश्मीर के गर्म बिस्तरों की सन्नत खत्ते की सकाफती विरासत में गहरी जुड़ी हुई है, जहां कारीगर दस्तकारी के जरिए तैयार करदा मसनूआत तख्लीक करते हैं। अक्सर मोटे लिहाफ, कंबल और गद्दों के साथ की जाती है। सस्ते और पायदार बिस्तर के हल की मांग मुसलसल बुलंद रहती है। कश्मीर में मौसम सरमा के बिस्तर के कारोबार में तरक्की की बेपनाह सलाहियत मौजूद है और ये कारोबारियत के बेशुमार मौके फराहम करता है। रिवायती हुनरमंदी को जदीद टेक्नोलॉजी और इख्तराई मार्केटिंग हिकमत अमलियों के साथ मिलाकर कारोबारी अफराद न सिर्फ मुकामी तलब को पूरा कर सकते हैं, बल्कि आलमी मंडियों तक भी रसाई हासिल कर सकती है। ये सन्नत रोजगार पैदा करने, सकाफती वर्से को महफूज रखने और इलाके की इक्तिसादी तरक्की में हिस्सा डालने की सलाहियत रखती है। दुरुस्त हिकमत अमली के साथ कश्मीर में मौसम सरमा के बिस्तर का कारोबार बेशुमार बरकी कमलों और गद्दों की तैयारी तरक्की कर सकता है और दुनिया भर में मेयार और ऐशो आराम की अलामत बन सकता है। ये थी बिजनेस बज़ डेस्क की एक खास पेशकश। मोहब्बत वही जो दिल से हो, इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, बात वही जो दिल से कही जाए, दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर
खाली मकान से। दिल से बनी हर चीज पुश्तों तक चलती है, इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है, ताकि आप जो कुछ भी बनाएं दिल से बनाएं। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। नाज़रीन, फिर से आपका इस्तकबाल है। सीधे हम हमीदा अख्तर साहिबा के पास चलेंगे। हमीदा जी, आप एक गवर्नमेंट ऑफिसर हैं और ये जब हम विंटर वेडिंग के हवाले से बात करते हैं, एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से बात करते हैं, हमारे जो नौजवान हैं बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है, ये एतराफ़ करते हैं जब भी हमारे गेस्ट्स यहाँ पे आते हैं। इस सेक्टर में भी बहुत ज़्यादा बदलाव आया है, ग्रोथ रजिस्टर हुआ है इस सेक्टर में पिछले कुछ सालों के दौरान। ऑब्वियसली उसमें गवर्नमेंट के भी इनिशिएटिव्स हैं, डिफरेंट स्टेक होल्डर्स का, सबका अपना अपना कंट्रीब्यूशन है। जो पुराने ज़माने का, जो ओल्ड डेज में जो हमारे ट्रेडिशनल हुआ करते थे विंटर बेडिंग के हवाले से, मोस्टली चीज़ें यहीं पे बनती थी। अब इसमें अलग अलग नए डायमेंशंस ऐड हो चुके हैं, बहुत सी चीज़ें बाहर से आती हैं और बहुत टेस्ट्स बदल गए हैं यहाँ के लोगों के। एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से जब बात करेंगे, जो हमारे यूथ है जो आपको इस वक्त देख रहे हैं, जो एस्पायरिंग एंटरप्रेन्योर्स है, जो बनना चाहते हैं एंटरप्रेन्योर्स, जो आना चाहते हैं बिजनेस में, कितना पोटेंशियल है इस सेक्टर में जब हम विंटर वेडिंग के हवाले से बात करेंगे? जी, जहां तक यूथ का सवाल है एंड पोटेंशियल विद रिस्पेक्ट टू इंडस्ट्रीज यूथ के बारे में है जी, तो इंडस्ट्रीज सेक्टर बना ही इसीलिए है जी, कि इसका मेन ऑब्जेक्टिव जो है इंडस्ट्रीज सेक्टर का, इट इज टू जनरेट एम्प्लॉयमेंट। और जो यहाँ पर हमारा अपने जो कश्मीर का आर्ट है, आर्टिजन है जी, ताकि वो भी क्लब हो जाएं जी, इस चीज में, जी, उनके अंदर इनकलकेट हो जाए न्यू टेक्नोलॉजीज का जो है जमाना। जी, वेल सेड मिस्टर APJ अब्दुल कलाम जी, कि एन एडवांस्ड टेक्नोलॉजी इज नॉट लेस देन ए मैजिक। जी, तो एडवांस्ड टेक्नोलॉजी आ चुकी है, जी, जहां पर हमने देखा है कि आजकल हमारे यूनिट होल्डर जो हमारे साथ रजिस्टर्ड हैं, इंडस्ट्रीज के साथ रजिस्टर्ड हैं, जी, बहुत जल्दी से वो चेंजेस कर लेते हैं, नई नई मशीनें लाते हैं, एक्सपेंशंस दे देते हैं। जी, पोटेंशियल है हमारे पास। अब एक स्टार्टअप के लिए जी, सपोजली देयर इज समबडी जिसका IQ मोर देन 150 भी है, 147 तक भी जाता है, 100 के अब है, 99 तक है IQ जी, बच्चों का। हमने देखा है, हमने सुना है, हमने पढ़ा है। लेकिन किसी लोअर मिडिल क्लास फैमिली से हो या पुअर फैमिली से हो, जी, तो सोचते हैं कि पैसा कहाँ से लाएं, इन्वेस्ट करें। हमारे पास ऐसी स्कीम्स हैं जहां पर हम उनको स्टार्टअप के लिए, टू गेट स्टार्टेड अप, उनके लिए इन्वेस्टमेंट के लिए सब्सिडीज पर लैंड भी अलाट होता है जी। और स्कीम्स में मैन्युफैक्चरिंग इस पे स्कीम्स पे और प्रोग्राम्स, फ्लैगशिप प्रोग्राम जो गवर्नमेंट रन कर रहा है इस तरह के इनिशिएटिव्स के लिए, वो आगे मैं आपसे बात करूंगा। इनाम साहब, आपने बदलाव देखा है पिछले कई सालों में, बहुत ज्यादा बदलाव है, बहुत स्पीड से आया है बदलाव। वो जो ट्रेडिशनल हुआ करती थी चीजें, अब उसमें टेक्नोलॉजी, जैसे हमीदा जी कह रही, ऐड हो गई है, नए नए डायमेंशन ऐड हो गए। क्या कहेंगे आप? देखिए, ये मेरे ख्याल से सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है हमारे एंटरप्रेन्योर्स के लिए, नए स्टार्टअप्स के लिए। हमारा एक ट्रेडिशनल सिस्टम था, एक वक्त था जब हम सेल्फ सस्टेनेंट थे अपने, मतलब जो भी हमें चीजें यहाँ पे चाहिए। फिर हम मॉडर्निटी की तरफ आए, हमारा जो लाइफ स्टाइल है वो इंक्रीज हो गया, उसमें चेंज, बहुत ज्यादा चेंज हुआ टू जो हमारा पहनाव है, जो हमारा ओढ़ना है, जो दूसरी चीजें हैं। लेकिन जो वो ट्रेडिशनल था वो वहीं पे रह गया। हम मॉडर्निटी की तरफ आए, लेकिन जो हमारी इंडस्ट्री थी, जो हमारा लोकल जो आर्टिजन वगैरह था, वो एक स्टेप पे रुक गया, वो वहां पे है। और जो हमारी चीजें ये सारी जो हम कंज्यूम करते हैं, उसका तकरीबन 80-90% जो है अभी वो बाहर से आता है। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ी गैप है। ये गैप हम फुलफिल कर सकते हैं। हमारे जो नए एंटरप्रेन्योर्स है, नए स्टार्टअप्स, उसमें थोड़ी बहुत इनोवेशन की जरूरत भी है। आपको मैं बताऊं कि अब जब हम पहले देखें, मतलब 20-25 साल यहाँ पे नमदा होता था, गब्बा होता था, या जो चादर थी वही हम मतलब ओढ़ने के लिए इस्तेमाल करते थे। हमारा कश्मीर का वो पट्टू, ट्वीड, वो बहुत फेमस, अभी भी थोड़ा बहुत बनता है, लेकिन मेरे ख्याल से वो हैंडलूम के डिपार्टमेंट से ही आता है। प्राइवेट इंडस्ट्रियलिस्ट उसमें उतना इन्वेस्ट नहीं किए हैं। तो ये सारी बहुत बड़ी गैप है। अभी जितना भी फॉर एग्जांपल ब्लैंकेट्स की बात करते हैं, तो मिंक ब्लैंकेट्स वगैरह का
دور ہے, لیکن جو ٹریڈیشنلی ہمارا بنتا تھا اس میں نہ وہ انوویشن ہوئی نہ وہ تھوڑا سا نیا پن لایا ہے کہ اس کو ہم استعمال کریں. آپ کا کہنے کا مطلب ہے کہ اس کو بہت زیادہ ہے, یہ جو گیپ کی آپ بات کریں, یہ گیپ ہمارا یوتھ ہی فل کر سکتا ہے. دیر از اے پرابلم, دیر از اے مطلب اسکوپ فار انوویشن, دیر از اسکوپ فار مینوفیکچرنگ, فار مرجر آلسو. جیلانی صاحب آپ ایک انٹرپرینور ہیں, آپ آن گراؤنڈ اس وقت کام کر رہے ہیں, بہت اچھی بات ہے. کس طرح کا یونٹ ہے آپ اور کس طرح کے پروڈکٹس آپ کر رہے ہیں, تیار کر رہے ہیں؟ بیسیکلی ہمارا ایک یونٹ ہے اسٹیبلشڈ ایٹ زانیکوٹ انڈسٹریل اسٹیٹ, جی, ڈی جی پاور کے نام سے. ہم بناتے ہیں پاور کنڈیشننگ اکوپمنٹ. جی, پاور کنڈیشننگ اکوپمنٹ, اسٹیبلائزرز, اے وی آر, چارجرز, بہت سارا کچھ سامان جو آج کل کی روز لائف میں استعمال ہو جاتا ہے. جی, اور ان ایڈیشن ہم بناتے ہیں ہیٹنگ سسٹم. ہیٹنگ سسٹم میں آتی ہے انڈر بلینکٹ جو بیڈ میں لگتی ہے, فلور پر جو بلینکٹ لگتی ہے وہ بناتے ہیں ہم, اور بھی کچھ, اینڈ ود پراپر ڈیوائسز یتھ واریاہ کم خطر چھُ روزان, یتھ میں کچھ قسم کا ہیزرڈس آسان, تو وہ ہم بناتے ہیں. اس میں کنٹرولر لگاتے ہیں, ہیٹ کنٹرول سسٹم لگاتے ہیں. تو پیپل لوگوں نے کافی پسند کیا ہے اس طرح کے سسٹم بنا رہے ہیں جن میں کوئی رسک وغیرہ نہیں. آج کل کچھ زیادہ ہی ایشو ہے, بڑا ایشو ہے. ریسنٹلی کچھ ایشوز آ گئے ہیں کہ کچھ نیگلیجنس ہے, کنزیومر کی نیگلیجنس ہے. دیکھو اگر ہم کوئی سسٹم آن رکھا ہے, اگر اس تھو گھر کے ہیٹر چالو, سہ کر آکسیجن ڈپلیشن کر پرابلمز کر, پتہ کھالو ہیٹرس سہ مچہ دپوس ہیٹر خراب یا دکاندار دیت ہیٹر خراب, ایسا نہیں ہے. تو اپنا بھی نیگلیجنس. میں آپ کے پاس آگے آؤں گا. حمیدہ جی, ہم اسکیمز کی بات کر رہے ہیں. ہمارے یوتھ جو ہے بہت آس لگائے رہتے ہیں, پرٹیکولرلی گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ سے, ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس, آپ انڈسٹریز سے ہیں. کس طرح کی اسکیمز آپ رن کر رہے ہیں جہاں پہ ہمارے یوتھ جو پڑھے لکھے نوجوان ہیں, جو بالکل وہ جو پرائم آف دیئر لائف ہے, وہ آ سکتے ہیں اور اویل کر سکتے ہیں آپ سے فیسلٹیز؟ جی, ہمارے پاس جو انڈسٹریز کا مین سیکٹر ہے دیٹ از ایم ایس ایم ای, جی, مائکرو اسمال میڈیم انٹرپرائز, جی, وہ رن کر رہے ہیں ہم. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس 3 اسکیمیں ہیں. ون از پی ایم ای جی پی اینڈ اندر از پی ایم وشوکرما, اور ریسنٹلی یہ آ چکا ہے نا, یہ کیا بولتے ہیں, یوا مشن جو چل رہا ہے, جس کا یوا مشن رن نہیں کر رہے ہیں ہم, لیکن اس پر بھی ہم کام کر رہے ہیں. وی آر اے پارٹ دیٹ. تو پی ایم ای جی پی جو ہمارے پاس اسکیم ہے, اس میں ہم مینوفیکچرنگ سیکٹر میں کسی بھی بندے کو 50 لاکھ تک لون اسپانسر کر سکتے ہیں, ایز پر جو وہ ڈاکومنٹس اپنے دے دیں, اپنا ڈی پی آر اس حساب سے بنانا ہے کہ ہمیں لگے انٹریکشن کرنے کے بعد کہ اٹ از ورتھ 50 لاکھ, تو ہم وہ اسپانسر کیس کرتے ہیں, بینک ان کو دیتا ہے. اور پی ایم ای جی پی میں ایک اچھی اسکیم ہے جس میں ہمارے یوتھ کو اگر وہ اس میں آنا چاہیں 25% اربن ایریا میں کیٹیگری کے لیے اور 35% رورل ایریا میں سبسڈی ملتی ہے. اربن ایریا میں ایز ہمارا جو ایریا ہے ہم مسلم مائنارٹی میں آتے ہیں, دیئر فور ان کو 25% سبسڈی اس پر ملتی ہے. سپوزڈلی میں ان کو ایکسپلین کرنا چاہوں گی یہاں سے کہ اگر کسی کو 20 لاکھ روپے کا لون چاہے تو اگر اس میں ان کو اپنی کنٹریبیوشن 5% دینی, اپنا کنٹریبیوشن بیکاز آف بینگ مائنارٹی, تو 5% کیٹیگری میں آنے کے لیے اپنا کنٹریبیوشن دینے کے بعد اگر مانو انہوں نے 20 لاکھ روپے لون لے لیے, تو سپوزلی 12% سے لے کر 14% تک بینک کا ان کو یہ چڑھتا ہے انٹرسٹ. ٹھیک ہے, وہ یہ کیلکولیٹ کرے 3 سال کے لیے ان کا جو یہ سبسڈی اماؤنٹ یہ لاک ان پیریڈ میں رہتا ہے, اور پھر 25% کے حساب سے سبسڈی وہ کیلکولیٹ کرے. تو اس کا مطلب یہ آ جاتا ہے اٹ ایکولائزز, اس کو فری میں پیسہ ملتا ہے اپنا سیٹ اپ کرنے کی. بس ایک وہ ایک ول پاور ہونا چاہیے اور آنا چاہیے, ایک نیت ہونی چاہیے. جی, انعام صاحب, ہمارے جب بھی ہم یوتھ کے ساتھ بات کرتے سب سے بڑی یہ شکایت رہتی ہے ہمارے ینگسٹرز کی, وہ کہتے ہیں کہ اویئرنیس نہیں ہے. کہاں پہ لیگ ہو رہا ہے؟ ڈپارٹمنٹ, ہر کسی ڈپارٹمنٹ کے پاس ایک کمپوننٹ ہوتا ہے پراپرلی. نعیمہ جی اس کے ساتھ, یہ حمیدہ جی اس کے ساتھ ایگری کریں گے کہ ایک کمپوننٹ ہوتا ہے اس چیز کے لیے کہ اویئرنیس جنریٹ کی جائے, لیکن پھر بھی جو ہمارے یوتھ ہے بہت زیادہ کمپلینٹ کر رہے ہیں کہ اویئرنیس نہیں ہے.
क्या करना चाहिए, क्या फीडबैक देना चाहिए? आप एक जर्नलिस्ट हैं। जी नहीं, अवेयरनेस की कमी है या एक वो कनेक्ट नहीं हो पा रहा है सही से। अभी फॉर एग्जांपल हमें जब गवर्नमेंट करती है पॉलिसी लेवल पे कहीं पे प्रॉब्लम्स होती है, अभी भी मैं कहूँगा। फॉर एग्जांपल हम विंटर मार्केट की आज हम बात कर रहे हैं, इसमें ये तकरीबन ईयरली हमारे 35,000 करोड़ का मतलब मार्केट है, बिजनेस है। तो इसमें अवेयरनेस की जरूरत पॉलिसी लेवल पे मतलब ये करने की, पॉलिसी लेवल पे काम करने की जरूरत है, R&D पे। जब उन चीजों पे इस पे काम नहीं होता है, फिर एक डाउन लाइन और स्किल्स का हमारा जो था बहुत बड़ा प्रॉब्लम था, यहाँ उस पे काफी काम हो रहा है, काफी हद तक वो रिजॉल्व भी हो रहा है। तो उन चीजों पे काम करने की बहुत जरूरत है और फिर वो आगे मतलब फिर वो हमारे यूथ तक, बच्चों तक पहुंचाना है। दूसरा ये है कि अभी यहाँ तक क्या था कि एक ऐसा इकोसिस्टम बना था जहां पे मतलब हर कोई एजुकेशन और गवर्नमेंट जॉब देखता जी, था। बिल्कुल। वो माइंडसेट अब काफी बदल रहा है। मैं नहीं कहूंगा कंप्लीटली चेंज हुआ है, हो गया है, लेकिन वो बदल रहा है काफी। अब लोग ये सोच रहे हैं, आज के बच्चे ये सोच रहे हैं, तो उसमें एजुकेशन लेवल पे ही पॉलिसी की चेंज की जरूरत है, जिस पे काम हो भी रहा है, लेकिन अवेयरनेस पे भी बहुत काम NEP और ये जो स्किल वगैरह, इस पे हम आपसे आगे जानने की कोशिश करेंगे। जिलानी साहब, आपका जो ये जब आपने शुरुआत की, आप कह रहे हैं कि तो अभी हम बात कर रहे हैं थोड़ी देर पहले, आपने कहा 2018 में हमने शुरुआत की, शायद आपने 2018 कहा था। बिल्कुल। तो ऑब्वियसली कुछ चैलेंजेस रहे होंगे, चैलेंजेस बहुत सारे चैलेंजेस, कुछ मुश्किलात दरपेश रही होंगी, और क्या समझते हैं आप, कुछ उनमें से सॉल्व हो गए हैं कि अभी भी है मुश्किलात जब कोई अपना स्टार्ट करने की कोशिश करता है? हमने काफी एफर्ट्स किए हैं इसमें। फाइनेंस की प्रॉब्लम है, स्पेस की प्रॉब्लम है, हमारे पास स्पेस बहुत कम है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स है, टेक्निकल नो नहीं था, बहुत सारे चैलेंजेस थे, तो हमने ओवरकम कर दिया उनको। हमने इसमें काफी डेडिकेशन की है, अच्छी तरीके से काम किया है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट की है, बच्चों को नौकरी दे दी है, उनको सिखाया किस तरह करना है, क्या करना है। कितने लोग इस वक्त आपके पास रोजगार ले रहे हैं? मेरे पास 5 बच्चे हैं काम करते हैं। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा, आपकी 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 सर्दियों में सब सेट रहेगा। खाइबर OPC ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। 5 लोगों को आप रोजगार दे रहे हो। हमीदा जी, अभी जैसे ये इनामुल हक साहब कह रहे हैं, मर्जर की बात कर रहे थे कि ट्रेडिशनल हमारा एक था और अब जो टेक्नोलॉजी का इनोवेशंस का दौर आ गया है, मर्जर के लिए और इस तरह के प्रमोशंस के लिए आपका डिपार्टमेंट क्या कर रहा है? जी, जहाँ तक ये सवाल है कि उन्होंने एक अवेयरनेस के बारे में बात की और मर्जर के बारे में भी बात की जी। मैं कहना चाहूँगी कि जो हमारा कल्चर है, कल्चर प्रोवाइड्स द एनवायरनमेंट ए डिकैपिटेटेड स्टिग्मा। ओके। सपोजिटली हमारे कल्चर में था कि पुराने ज़माने में लोग घास का शूज़ पहनते थे जी। तो एडवांसमेंट आ गई, वी शिफ्टेड फ्रॉम दैट थिंग टू दिस थिंग जी। अब ये चीज़ है कि कहाँ तक ये एग्री करेंगे इसके साथ, ये चीज़ है कि आज हमारे पास एक डिज़ाइन आता है डिजिटल मशीनरी में, उसको कमांड दे देते हैं और वैसा ही तिल्ला हमारे सूट के ऊपर चढ़ता है। तो हाथ से लगाने वाला उसमें 30,000 लेगा, तो हमारा जो मशीन से लगेगा बिल्कुल उतना फर्क नहीं दिखता है, बिल्कुल ज्यादा ही अच्छा लगता है, रीजनेबल रेट पर भी बंदे को मिलेगा, तो कम टाइम में भी मिलेगा। तो ये एक चैलेंज है। हमारे आर्टिजन को शिफ्ट होना है किस चीज से, कि अगर डिजाइनर को कमांड देने के लिए, डिजाइन को कमांड देने के लिए, डिजिटल मशीनरी पर काम करने के लिए हमें बाहर से एक बंदा लाना पड़ता है, तो वाई नॉट कि अपना आर्टिजन ये चीज सीख ले। इसके लिए हमारे पास एक अप्रेंटिसशिप एक्ट भी है जो हमारे सिस्टर डिपार्टमेंट से वो उन पर काम करते हैं कि जो हमारे टेक्निकल इंस्टीट्यूशन से बच्चे निकलते हैं उनके साथ वर्कशॉप्स भी किए, उनके साथ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने भी बात भी की, बहुत सारे सेमिनार्स भी हुए। तो वो हमने इंडस्ट्रियलिस्ट्स को भी उस टाइम उनके साथ लाया कि वो उनको लर्निंग बाय अर्निंग, लर्निंग बाय अर्निंग, उसमें एक्ट ही डिफाइन करता है कि वो इनको महीने कितना देंगे ताकि वो सीख भी जाएं।
تو اس چیز کی اویئرنیسز بھی ہوئی ہیں. آپ کا یہ کہنا ہے کہ ٹریڈیشنل جو ہمارے آرٹیزن جو آرٹیزنشپ یہاں پہ ہے ان کو مائنڈ بنانا ہے کہ نہیں ہمیں نئی ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کرنا ہے, مطلب ان مائی اوپینین شفٹنگ لازمی, اور ڈپارٹمنٹ بھی اس کے لیے انیشیٹوز لے رہا ہے. ڈیفینیٹلی. انعام صاحب, جیسے آپ پہلے بھی کہہ رہے تھے کہ یہ جو مرجر ہے یہ بہت ضروری ہے. پہلے ہم سیلف ریلائنٹ تھے, جو بھی ہمیں ضرورت ہوتا تھا ونٹرز میں ونٹر بیڈنگ کے حوالے سے یہی بنتا تھا, یہی کہ اس کے آرٹسٹ ہوتے تھے جو بناتے تھے, آرٹیزنس ہوتے تھے, اور یہی پہ وہ کنزیوم بھی ہوتا تھا. لیکن اب بہت سارا سامان جو ہے, بہت ساری چیزیں جو ڈائمینشنز اس میں ایڈ ہو چکی ہیں وہ باہر سے آتی ہے. جی بالکل. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بلکہ آپ تینوں کا یہ ماننا ہے کہ ریکوائرمنٹ بہت زیادہ ہے, ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے. بالکل. تو ہچکچاہٹ کہاں پہ؟ ہمارے جو بچے ہیں, بچوں سے میری مراد ہے جو ینگسٹرز ہیں جو گریجویشن کر کے آتے ہیں, وہ کہاں پہ ہچکچاہٹ ہے؟ پرابلم کیا ہے پھر, کیوں رکتا ہے؟ میں نے کہا ایک تو ہم نے مارکیٹ کا گیپ کیا, دوسرا گیپ یہ بھی تھا کہ ان کو نالج, ان کو انفارمیشن, ان کو اویئرنیس وہ نہیں تھا. وہ اگر مل رہا ہے ان چیزوں میں, اور ایک پالیسی انیشیٹو ساتھ میں ہے گورنمنٹ کی طرف سے, فار ایگزامپل سبسڈی کی بات کر رہے ہیں یا ایز آف ڈوئنگ بزنس. آپ کو میں بتاؤں ابھی بھی یہاں پہ ایک رجسٹریشن کو بہت ٹائم لگ جاتا ہے, تو دیٹ بیکمز کہ وہ ایک آف کر دیتا ہے کسی بندے کو جو مطلب کسی چیز کے لیے آگے آنا چاہتا ہے. دوسرا یہ ہے جب ہم یہ چیزیں اڈاپٹ کرتے ہیں ٹیکنالوجی کے لیے, جو میڈم کا کہنا تھا کہ نو ہاؤ جو ہمیں باہر سے لوگ لانے پڑتے ہیں, وہ جب ہم سکلنگ وغیرہ پہ کام کرتے ہیں میرے خیال سے وہ. سیکنڈ یہ ہے کہ ہمارا جو ٹریڈیشن ہے وہ ہمیں ضرورت نہیں ہے چھوڑنے کی. دیر آر سٹل ہینڈ میڈ, جس کو ہم آرٹیزن جو کوئی چیز بناتا ہے اس کا ویلیو کشمیر میں نہیں ساری دنیا میں ابھی بہت زیادہ ہے. آپ ابھی بات کرتے ہیں ڈیجیٹل گھڑیاں, ہمارے پاس سب ابھی لوگ ابھی پہنتے ہیں کہ ہمارے کمپیوٹر فونز وغیرہ ڈیجیٹل, لیکن سوئس ہینڈ میڈ گھڑی ابھی بھی دنیا میں موسٹ کاسٹلی ہے. اسی طرح سے ہمارا شال ہوگا, کارپیٹ ہوگا, اس کا ویلیو پھر بھی بہت زیادہ ہے. ہمیں اس سے بالکل اپنے آپ کو ڈیٹیچ کر کے مطلب ٹیکنالوجی اڈاپٹ کر کے یہ نہیں کرنا ہے. ہمیں ٹیکنالوجی بھی اڈاپٹ کرنی ہے, وہ چیزیں بھی بنانی ہے جو ہم ماس کنزپشن کے لیے یوز کرتے ہیں, بٹ وی ہیو اے نیش جو ہم چھوڑ ہمیں اپنی آئیڈینٹی نہیں چھوڑنی. آئیڈینٹی بھی ہے اور اس کا ویلیو جو ہے خالی کشمیر میں ساری دنیا میں بہت زیادہ ہے. سو دیٹ نیش وی ہیو ٹو کنٹینیو ود, اس کو ہمیں چھوڑنا ہے. جیلانی صاحب, آج کل ای کامرس کا زمانہ ہے, انٹرنیٹ کا زمانہ ہے, اب زیادہ تر مارکیٹنگ جو ہے آن لائن ہوتی ہے. آپ کا اس حوالے سے کیا ایکسپیرینس ہے؟ دس اے ویری گڈ پلیٹ فارم, یہ اچھا پلیٹ فارم ہے. آپ کرتے ہیں آن لائن مارکیٹنگ؟ کرتے ہیں آن لائن مارکیٹنگ, بالکل. ہاں, اب تو یہاں اس میں یہاں جو لوکل فیسلٹیٹرس ہیں ان سے کنٹیکٹ کرنا ہے, اور جو بڑے بڑے باہر ہمارے آؤٹ آف اسٹیٹ جو ای کامرس پلیٹ فارم ہے ان سے کنٹیکٹ, اس میں ہمیں چاہیے سپورٹ ڈپارٹمنٹ کا, گورنمنٹ کا. اگر وہ ان سے ٹیک اپ کریں گے تو ہمارا ایز ہو جائے گا, کہ اگر ہم وہاں ان کے ساتھ بات کریں گے تو ہمارا یہاں سے بزنس بیٹھ جاتا ہے. اوکے, ساری چیز ہینڈل کر تھوڑا اگر گورنمنٹ کری کیا فیسلٹیٹ ای کامرس ڈپارٹمنٹ, ای کامرس پلیٹ فارمس تمن ٹیک اپ, تو اور اس کا مارکیٹ بھی کافی اچھا ہے. گورنمنٹ کے لیے آپ کو فیڈ بیک جاتا ہے. امیتا جی کچھ ایڈ کرنا چاہتی؟ جی اس میں جو جے کے ٹریڈ پروموشن آرگنائزیشن ہے, ریسنٹلی سکاسٹ میں انہوں نے کیمپ لگا دیا, 2-3 دن کا تھا وہ, تو جہاں پر آن اسپاٹ ہی رجسٹریشن ہوئی لوگوں کی ای کامرس کے لیے. ڈپارٹمنٹ از ٹرائنگ, بہت ساری کوشش کر بھی رہے ہیں اور ابھی کرنا بھی لازمی ہے, بہت کچھ کرنا بھی باقی ہے. اینڈ جہاں تک یہ اویئرنیسز کا, ای کامرس کا مارکیٹ لنکیج لازمی ہے. مینوفیکچرر بنائے, فنشڈ پروڈکٹ آئے, جب مارکیٹ نہ ہو تو فائدہ کیا ہے؟ تو یہ چیزیں بہت لازمی ہیں. دیز آر دا پرائم تھنگس, پرائم آبجیکٹیوز آف دا ڈپارٹمنٹ, بوتھ انڈسٹریز اینڈ کامرس, اور جو سسٹر ڈپارٹمنٹس اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, تو یہ کام کر رہے ہیں ان چیزوں پر. جی انعام صاحب, ہمارا ٹورزم اچھا ہو رہا ہے کچھ سالوں سے. جی بالکل, بہت ٹھیک چل رہا ہے. تو ٹورسٹ کا بھی اس طرف ایک رجحان رہتا ہے, وہ پسند کرتے ہیں جب ونٹر بیڈنگ کشمیر کے حوالے سے جو ٹورسٹ یہاں آتے ہیں وہ پریفر کرتے ہیں. وہ بھی کتنا امپیکٹ دیکھتے ہیں آپ اس چیز کا؟ دیکھیے امپیکٹ ہے, لیکن مجھے لگتا ہے وہ گیپ فل نہیں ہو رہا ہے. ہمارا ایک ٹائم تھا کہ ہم مطلب
آپ اگر ونٹر بیڈنگ میں ہم کیا یوز کرتے ہیں وہ دیکھیں ہم. فار ایگزامپل کمفرٹرس ہے, کوئلٹس ہے, تھروز ہے جن کو رضائی کہتے ہیں. اس چیز میں آپ دیکھو مجھے کشمیر سے کیا بن رہا ہے, مجھے نہیں لگتا ہے کچھ بن رہا ہے ابھی. ٹریڈیشنل جو تھا وہ پہلے, دیٹس وائی آئی واز فرام, مطلب پہلے سے میں نے پروگرام کے شروع سے میں نے بولا کہ ایک بہت بڑا گیپ ہے جس میں تھوڑا انوویشن کی ضرورت ہے, تھوڑا اس کو ماڈرن ٹچ کی دینے کی ضرورت ہے, اور اس پہ کام ابھی زیادہ نہیں ہوا ہے. اس میں ایک بہت مطلب اسٹارٹ اپس کے لیے بھی اپرچونٹی ہے, اور ایک جو ہمارے پاس را مٹیریل ہے وہ بھی بہت اویلیبل ہے جس کو صحیح طریقے سے یوز کرنا ہے. را مٹیریل کی ہم بات کر رہے تھے. پہلے ہمارے جو ویلیوز ہوتے تھے, ہمارا جو وول ہوتا تھا, کیوں ڈی ویلیو ہو رہا ہے, کیوں بہت ہی زیادہ, کیونکہ مارکیٹ میں اس کا پروڈکٹ ابھی نہیں بنتا ہے. باہر بھی بہت پلانٹی ہمارا جو ہے آلموسٹ ضائع ہوتا ہے. میں بتاؤں گا آپ کو, ایک ٹائم تھا کشمیر میں جتنا 1 kg مٹن کا ویلیو ہوتا تھا, جتنا پرائس ہوتا تھا وہی وول کا ہوتا ہے. لیکن ابھی اب اگر آپ دیکھو گے 700 روپے کا مٹن کا 1 kg بکتا ہے آپ کو, اور وول آپ کا 50 روپے بھی کوئی لینے کے لیے تیار نہیں ہے. سو یہ سارا ہم, لیکن اگر ہم پھر دیکھتے ہیں ہمارے باہر سے ساکس آتے ہیں, دوسری مطلب A to Z کپڑے وغیرہ باہر جاتا, وہاں سے مطلب میری جتنے بھی چیزیں موسٹلی ابھی وولن پہنی ہے. تو لیکن جو بھی آیا ہے باہر سے ہمارا پروسیس نہیں ہو رہا ہے. اس میں کچھ پروسیسنگ انویسٹر کو بھی آگے آنے کے, انڈسٹریلسٹ کو بھی آگے آنے کی ضرورت ہے, لیکن گورنمنٹ کا ایک سپورٹ چاہیے. جیلانی صاحب, آپ ایک ریٹائرڈ انجینئر ہیں, ایک بہت واسٹ ایکسپیرینس ہے آپ کا فیلڈ میں بھی اور آؤٹ آف فیلڈ میں بھی, اس سیکٹر میں بھی. کیا کہنا چاہیں گے آپ ہمارے نوجوانوں سے جو یوتھ آپ کو دیکھ رہے ہیں, ان کو آپ کیا کہنا چاہیں گے, کہاں پہ لیگ ہو رہا ہے, لنک کہاں پہ بریک ہو رہا ہے؟ ایگزیکٹلی, بیسیکلی یہ جو ہمارے سرکاری ادارے ہیں, گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ, خاص کر انڈسٹریز ڈپارٹمنٹ, ان کو ایک پلیٹ فارم بنانا چاہیے, مطلب انوائٹ کرنا چاہیے یوتھ کو. اب آئیے, ہمارے پاس یہ فیسلٹی ہے, وی کین گیو دی سافٹ لون, وی کین گیو دی اسپیس, ہم دے دیں گے آپ کو, ٹریننگ دے دیں گے. ان بچوں کو ہمارے پاس بھیج دیجیے, ہم ان کو فری آف کاسٹ ٹریننگ دے دیں گے. جو وہ چاہتے ہیں کام کرنے, کیا کام کریں گے وہ, سپوز یہی انڈر بیڈ بلینکٹس ہم بناتے ہیں, ہیٹنگ سسٹم, ہم سکھائیں گے ان کو, ہم دکھا دیں گے ان کو. مگر بیسیکلی انیشیٹ کرنا ہے گورنمنٹ کو ہی, کیونکہ ان کو دیکھو سہ بچہ کی نہ تپی کانگر, نہ تمس کانگر تپن, ڈفرنٹ سچویشن. اس کو چاہیے, اس کو فیسلٹیٹ کرنا ہے. یوتھ کو فیسلٹیٹ کرنا ہے. بالکل. انعام صاحب, آپ کا میسج کیا رہے گا؟ تھوڑا میں ان کا اس میں ایڈ کرتا ہوں, کیونکہ ان کا تعلق بھی ہے اسی والے فیلڈ سے. جو الیکٹرک بلینکٹ ایک ہے ہماری, اٹس کائنڈ آف اے رے آف ہوپ. یہاں پہ 25 سے 30 یونٹ میرے خیال سے کشمیر میں ہوں گے ابھی جو رن کر رہے. تو نہ کہ خالی کشمیر کا ڈیمانڈ جتنا الیکٹرک بلینکٹ ہے آلموسٹ پورا کر رہے ہیں, باہر کے ناردرن اسٹیٹس کو, اور پروبیبلی تھوڑا بہت اس میں سے ایکسپورٹ بھی ہو رہا ہے. سو اگر ہم اس سیکٹر میں کر سکتے ہیں, اور اس میں را مٹیریل جو ہے زیادہ تر پروبیبلی باہر کا ہی ہے, باہر سے ہی آتا ہے. ہمارا جو دوسرے سیکٹرز میں ہم کیوں نہیں کر سکتے ہیں؟ تو یہاں پہ ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے. یوتھ کے لیے آپ کے 10 سیکنڈ, یوتھ کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں؟ یوتھ کے لیے ان کو آگے آنا ہے اور کچھ کرنا ہے اب, کیونکہ ہمارے پاس گورنمنٹ جاب سب نہیں ہے. We have challenge. اوکے, حمیدہ جی آپ کیا کہنا چاہیں گے ہمارے یوتھ سے؟ میں یوتھ سے یہ کہنا چاہوں گی کہ گریجویشن کی, پی جی کیا, ڈونٹ تھنک یور سیلف دیٹ یو آر اے فیلئر. اے فیلئر ونس برنگس یو ٹو اسٹارٹ سم تھنگ انٹیلیجنٹلی. اوکے, انہی خوبصورت الفاظ کے ساتھ حمیدہ جی آپ ہمارے شو میں آئے, آپ کا بہت بہت شکریہ. انعام صاحب آپ کا شکریہ. جیلانی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ناظرین, ہمارے پروگرام کا اس وقت جو ہے ختم ہو رہا ہے. اگلی بار پھر آپ سے ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.